शुरू अल्लाह के बबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। दोस्तों, कहा जाता है कि बनी इसराइल में कोई बड़ा जलीलो कदर बादशाह रहता था। इसके यहाँ एक काहिन या साहिर था जो अपने फन में कमाल रखता था। इसकी सल्तनत गोया इसी के जादू के बलबूते पर कायम थी। बादशाह के दुश्मनों को वो अपने जादू के जोर से हलाक कर देता था। लड़ने झगड़ने की जरूरत ही न पड़ती थी। उमराए सल्तनत और अरकाने दौलत अगर बादशाह से नाराज होते या सरताबी करते तो ये अपने जादू से इनका रुख बादशाह की तरफ मोड़ देता था। इसी तरह वो हर काम जादू से करा लेता था। जब वो जादूगर बूढ़ा हो गया और इसको अपनी जिंदगी से नाउमीदी हुई तो इसने बादशाह से अर्ज किया कि मैं बूढ़ा हो गया हूँ, मेरी उम्र अखीर होने को है। आप कोई ज़हीन और समझदार लड़का मेरे सपुर्द करें ताकि मैं इसको अपना इल्म सिखा दूं, ताकि मेरे बाद वो आपके अमूर सल्तनत को दुरुस्त रखे। चुनाचे बादशाह ने एक आकिल और होशियार लड़का इसके हवाले कर दिया। वो लड़का इस जादूगर के पास सुबह और शाम हाजिर होने लगा और जादू का फन सीखने लगा। रास्ते में एक राहिब अपने इबादत खाने में रहता था। मुअम्मर रावी कहते हैं कि इस वक्त राहिब लोग अपने असली दीन ईसवी पर कायम थे। एक दिन इस लड़की ने देखा कि बहुत से लोग इबादत खाना से निकल रहे हैं। इस लड़के ने मालूम किया कि यहाँ कौन रहता है। लोगों ने बताया कि यहाँ एक आबिद रहता है। ये सुनकर वो लड़का भी इस आबिद के पास पहुंचा और इसकी बातें सुनी। आबिद की बातों से इसका दिल मुतासिर हुआ। आबिद ने इस लड़के को दीन हक और तौहीद की तालीम देनी शुरू की। वो लड़का ईमान ले आया। ये लड़का जादूगर के पास जाते हुए रास्ते में आबिद के पास ठहर जाता था और देर हो जाने की वजह से जादूगर इस लड़के पर गुस्सा होता था और ज़दोकोब करता। लड़का कह देता कि मुझे घर में देर होगी। आखिर जादूगर ने बादशाह के पास शिकायत की। बादशाह ने लड़के को ताकीद की कि साहिर के पास सुबह सवेरे पहुंचा करो। इसके दरबारियों ने कहा कि ये लड़का सुबह सवेरे घर से आता है, रास्ते में देर करता है। तो बादशाह और साहिरों ने ये ख्याल किया कि खेल में लग जाता होगा, इसलिए दोनों ने लड़के को खूब तनबीह की, लेकिन लड़का दरवेश के पास जाता रहा। एक दिन ये लड़का दरवेश के पास से बादशाह की तरफ वापस हो रहा था कि क्या देखता है कि किसी मोहलिक जानवर अजदही ने रास्ता रोक रखा है। लोग इधर उधर दोनों तरफ रुके खड़े हैं। लड़के ने दिल में ख्याल किया कि आज इम्तिहान लेता हूँ कि दरवेश हक पर है या साहिर हक पर है। ये ख्याल करके इसने पत्थर उठाया और ये कहकर उठाया कि ए अल्लाह, अगर इस दरवेश का मजहब हक है तो इस पत्थर से इस जानवर को हलाक फरमा। और फिर वो पत्थर उसको मार दिया और वो जानवर इससे फौरन हलाक हो गया। लोगों ने ये वाकया देखा तो कहने लगे कि इसको जादूगरी में कमाल हासिल हो गया है। लड़के की हर जगह तारीफ होने लगी और इसकी खूब शोहरत होगी। आस्ता आस्ता ये खबर आबिद तक पहुंच गई। इसने लड़के को तन्हाई में बुलाकर कहा, बेटा, तुझको अल्लाह ताला ने बुजुर्गी और कमाल से नवाजा है। मैं जानता हूँ कि तेरा मर्तबा बहुत बुलंद होगा और तू किसी आजमाइश में मुब्तला होगा, लेकिन याद रखना मैं बहुत कमजोर और बूढ़ा हूँ। किसी को मेरा पता ना देना। लड़के से कोलो करार लेकर आबिद मुतमिन हो गया। इधर आबिद की सोबत और अंजील मुकद्दस की तलावत और इत्तबा की बरकत से हक ताला ने इस लड़के को वलादत उज़्मा से नवाजा। यहाँ तक कि कोड़ी, मादरजाद नाबीना और लाइलाज मरीज इस लड़के की दुआ से सेहत याब होने लगे। लड़का खूब मशहूर हो गया। इस शोहरत का सुनकर बादशाह का एक नाबीना मुसाहिब इसके पास आया और खूब तोहफे नजराने पेश करके अर्ज किया, मुझ पर भी तवज्जो फरमाइए और मेरी आंखों को भी अच्छा कर दीजिए। लड़के ने कहा, मुझे कोई नजराना या हदिया दरकार नहीं और शफा मेरे हाथ में नहीं है। अल्लाह ताला शिफा देने वाला है। अगर आप अल्लाह पर ईमान ले आए और शिर्क को बुत परस्ती से तौबा कर लें तो मैं अल्लाह से दुआ करूंगा, परवरदिगारे आलम आपकी बेनाई वापस अता फरमा देंगे। वो अंधा इसी वक्त मजलिस में मुशर्रफ बा ईमान हुआ और लड़के ने दुआ की और उसकी आंखें रोशन हो गई। मामूल के मुताबिक जब ये शख्स बादशाह की मजलिस में हाजिर हुआ तो बादशाह को इसकी बेनाई पर ताज्जुब हुआ। इससे मालूम किया कि मेरी ममलकत के तमाम मालिज तेरी आंख के इलाज से आजिज हो गए थे, आखिर तुझको किससे शिफा हासिल हुई? मुसाहिब ने कहा, मेरे परवरदिगार ने अपनी कुदरत से मुझे बेनाई अता फरमाई है। बादशाह ने कहा कि मेरे सिवा तेरा परवरदिगार कौन है? मुसाहिब ने कहा, मेरा
آپ کا اور ساری کائنات کا پروردگار وہ اللہ ہے جس نے ساری مخلوق کو پیدا کیا۔ بادشاہ غضبناک ہوا اور اس مصائب کو سخت سزا دی اور پوچھا، یہ عقیدہ تجھ کو کس نے سکھایا؟ سختی سے گھبرا کر اس نے لڑکے کا نام بتا دیا۔ بادشاہ نے لڑکے کو بلایا اور کہا، تجھ کو میری پرورش اور میرے جادوگر کے فیض سے یہ کمال حاصل ہوا ہے۔ لڑکے نے کہا، میرے اور آپ کے اور جادوگر کے ہاتھ میں شفا نہیں ہے، یہ اللہ کی قدرت پر موقوف ہے۔ بادشاہ سخت ناراض ہوا اور اس کو کڑی سزا دلوائی اور کہا کہ یہ لڑکا بہت غائب رہتا تھا، معلوم ہوتا ہے کہ یہ کسی جگہ جاتا تھا، وہاں اس کے خیالات بدل گئے۔ جادوگر نے دربار میں حاضر ہو کر عرض کیا کہ یہ لڑکا مدت سے غائب ہے، میرے پاس نہیں آتا۔ بادشاہ نے کہا، اس سے سختی سے پوچھا جائے کہ یہ مدت سے کہاں رہا اور کس کے پاس آتا جاتا رہا۔ جب سختی حد سے بڑھ گئی تو لڑکے نے مجبور ہو کر گوشہ نشین عابد کا نام بتا دیا۔ بادشاہ نے عابد کو گرفتار کر کے حاضر دربار کیا اور اس سے کہا، اگر تو اپنے دین سے نہ پھرے گا تو تجھ کو آرے سے چیر دیا جائے گا۔ راہب نے کہا، میں ہرگز اپنے دین برحق سے نہ پھروں گا اور جو مصیبت آئے گی اس پر صبر کروں گا۔ چنانچہ بادشاہ کے حکم سے اس عابد کو آرے سے چیر دیا گیا۔ پھر مصائب کو بلا کر یہی کہا۔ مصائب نے بھی دین برحق چھوڑنے سے انکار کر دیا اور اس کو بھی آرے سے چیر کر شہید کر دیا گیا۔ پھر لڑکے کو بلا کر سمجھایا گیا کہ اگر تجھ کو زندگی محبوب ہے تو باز آ جا، ورنہ ان دونوں کا انجام دیکھ چکا ہے، تیرا حشر بھی یہی ہوگا۔ لڑکے نے بادشاہ کی بات ماننے سے انکار کر دیا تو بادشاہ نے چند آدمیوں کو حکم دیا کہ اس لڑکے کو پہاڑ کی چوٹی پر لے جاؤ اور اس کو خوب سمجھاؤ، اگر مان گیا تو اس کو بڑا مقام دوں گا اور اپنا مصائب بنا لوں گا، اور اگر یہ باز نہ آئے تو پہاڑ کی چوٹی سے اس کو دھکیل دینا تاکہ اس کے اعضاء پاش پاش ہو جائیں۔ جب وہ اس کو پہاڑ پر لے گئے اور سمجھایا یا دھمکایا تو لڑکے نے اللہ سے اپنی حفاظت کی دعا کی۔ اس وقت پہاڑ پر زلزلہ پیدا ہو گیا اور شاہی لوگ پہاڑ سے گر کر ہلاک ہو گئے۔ لڑکا بعافیت گھر واپس آ گیا۔ بادشاہ نے پوچھا کہ وہ لوگ کہاں ہیں جو تجھ کو لے کر گئے تھے؟ لڑکے نے جواب دیا، میرے پروردگار نے ان کے شر سے میری حفاظت کی اور ان کو ہلاک کر دیا۔ بادشاہ نے دوسرے چند آدمیوں کو حکم دیا کہ اس لڑکے کو ایک کشتی پر سوار کر کے دریا میں لے جاؤ، یہ اپنے دین سے باز آئے تو بہتر ہے، ورنہ دریا میں پھینک دو۔ چنانچہ وہ اس کو دریا میں لے گئے اور سمجھایا۔ لڑکے نے پھر دعا کی تو کشتی الٹ گئی اور شاہی لوگ غرق ہو گئے۔ لڑکا صحیح سالم واپس آ گیا۔ بادشاہ نے ماجرا پوچھا تو لڑکے نے پورا قصہ بیان کر دیا۔ اس لڑکے نے کہا، اے بادشاہ، تو مجھے مار نہیں سکتا، تجھ کو میرا قتل ہی مقصود ہے تو اس کی تدبیر میں بتا دیتا ہوں، اگر وہ تدبیر اختیار کرے گا تو مجھ کو مار سکے گا۔ بادشاہ نے تدبیر پوچھی تو لڑکے نے کہا، اس شہر کے تمام لوگوں کو شہر سے باہر ایک میدان میں جمع کر لے اور مجھ کو سولی پر چڑھا کر یہ تیر اپنی ترکش سے نکال کر اللہ کا کلمہ پڑھ کر وہ تیر میرے مار تو میں مر جاؤں گا۔ بادشاہ نے یہی کیا تو تیر اس لڑکے کی کن پٹی پر لگا۔ لڑکے نے اپنا ہاتھ کن پٹی پر رکھ لیا اور یہ کہتا ہوا شہید ہو گیا کہ میں اپنے پروردگار کے نام پر شہید ہو کر کامیاب ہو گیا۔ اس واقعے کو دیکھنے پر تمام لوگوں نے بلند آواز کلمہ توحید پڑھا۔ یہ سن کر بادشاہ کے درباریوں نے کہا، آپ نے ان تینوں کو ہلاک کر دیا جو آپ کے مذہب کے خلاف تھے، مگر اب تو سبھی لوگ آپ کے خلاف ہو گئے ہیں۔ یہ بات سن کر بادشاہ نہایت غضبناک ہوا اور شرمندگی سے چلا اٹھا اور خندقیں کھدوا کر اس میں آگ دہکانے کا حکم دے دیا۔ چنانچہ خندق میں آگ دہکائی گئی۔ اس کے کنارے پر اہلِ سلطنت کرسیاں بچھا کر بیٹھ گئے اور سب کو حاضر ہونے کا حکم دیا اور کارندوں سے کہا کہ سب سے معلوم کرو، جو اپنے دین سے نہ پھرے اس کو آگ میں ڈال دو۔ چنانچہ شاہی فرمان کے مطابق ایمان والوں کو آگ میں ڈالنا شروع کیا گیا، یہاں تک کہ ایک ایسی عورت کو بھی لایا گیا جس کی گود میں بچہ تھا۔ عورت کو جب آگ میں ڈالنے لگے تو وہ ہچکچائی۔ بادشاہ نے کہا، عورت کو رہنے دو، پہلے اس کے بچے کو آگ میں ڈال دو، شاید اس طرح وہ اپنے ایمان سے واپس ہو جائے۔ چنانچہ اس کے بچے کو آگ میں پھینک دیا گیا۔ بچے نے بلند آواز میں کہا، اماں جی اب صبر کرے اور بلا گھبراہٹ بسم اللہ پڑھ کر آگ میں کود پڑے، آگ گلو گلزار ہو جائے گی۔ عورت یہ سن کر بغیر کسی گھبراہٹ کے آگ میں کود گئی اور وہ آگ ایسی بھڑکی کہ اس نے بادشاہ اور اس کے مصاحبین کو، جو کہ کرسیوں پر بیٹھے مظلوموں کو جلنے کا تماشا دیکھ رہے تھے، سب کے سب جل کر خاکستر ہو گئے۔ حضرت ربیع بن انس رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان مسلمانوں کے
आग में गिरने से पहले ही इनकी रूह कब्ज कर ली थी। इस तरह इनको इस आग की तकलीफ से अल्लाह ने महफूज रखा। मोहम्मद बिन इसहाक रहमतुल्लाह अलैह ने इस वाक़े को बहुत तफसील से जिक्र किया है और इस लड़के का नाम अब्दुल्ला बिन तामर बताया है और ये भी लिखा है कि ये वाक़या यमन के शहर नजरान में पेश आया था और इस हादसे में इस जालिम बादशाह जो नवास ने तकरीबन 20,000 आदमियों को आग में डालकर शहीद किया था। इस बारे में दूसरे अकवाल भी हैं। मोहम्मद इसहाक की रवायत में ये भी है कि ये लड़का अब्दुल्ला बिन तामर जिस मुकाम पर मदफून था, हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के जमाना में इत्तफाक से किसी जरूरत की बिना पर वो जमीन खोदी गई तो इसमें अब्दुल्ला बिन तामर की लाश सही सलामत इस तरह बरामद हुई कि वो बैठे हुए थे और उनका हाथ अपनी कनपट्टी पर रखा हुआ था। किसी देखने वाले ने उनका हाथ जगह से हटाया तो खून जारी हो गया, फिर वो हाथ इसी जगह रखा गया तो खून बंद हो गया। दोस्तों, अब्दुल्ला बिन तामर के हाथ में एक अंगूठी थी जिस पर अल्लाह रब्बी कुंदा था। आमल यमन ने इस वाक़े की इतला फौरन हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को दी तो हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने जवाब में लिखा कि इनको इनकी साबका हालत पर अंगूठी समेत दफन कर दो। चुनाचे ऐसा ही किया गया। दोस्तों, इस वाक़े से हमें ये सबक मिलता है कि ईमान पर जब इस्तकामत के साथ इंसान डट जाए तो यकीनन अल्लाह की मदद आती है। लिहाजा वक्ती आजमाइशों से नहीं घबराना चाहिए बल्कि ईमानी इस्तकामत का मुजाहरा करना चाहिए, चाहे इसके लिए जान ही क्यों न देनी पड़े। दुआ है अल्लाह ताला इस वाक़े से सबक हासिल करके ईमान पर इस्तकामत से कायम रहने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन।